अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान ज़ैन रिज़वी, आप देख रहे हैं चैनल केयर इस्लाम। तमाम मोमिनीन का इस्तक़बाल करते हैं और जैसा कि आप मुसलसल ये प्रोग्राम समाअत फरमा रहे हैं जदीद फ़िक़ही मसाइल, जिसमें मैयत के अहकाम पर मुसलसल आगा की तरफ से जवाबात दिए जा रहे हैं। और आज भी मैं हाज़िर हुआ हूँ और सबसे पहले मैं इस्तक़बाल करूँगा आगा का। आगा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम नाज़रीन की तरफ से और पूरी टीम की तरफ से एक बार फिर आपका इस्तक़बाल, और साथ ही साथ शुक्रगुज़ार हैं कि मुसलसल वक्त दे रहे हैं आप। तो हम चाहेंगे कि सवाल का सिलसिला शुरू करने से पहले मोमिनीन से आप हम कलाम हो लें, उसके बाद फिर हम सवाल शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला अहलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अम्मा बाद कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मौत वो हकीकत के जिसका इनकार भी मुमकिन नहीं है और न जिससे मुँह मोड़ा जा सकता है। बस इस दुनिया में हम आखिरत को हासिल करने के लिए अपनी कोशिशों और काविशों में लगे रहें और उन्हीं कोशिश और काविशों के सिलसिले में दीनी मसाइल को याद करना और अपने जहन में महफूज करके ज़िंदगी में उतारना भी शामिल है। लिहाजा हम सब की शरई ज़िम्मेदारी है कि ज़रूरियात दीन को हासिल करें ताकि मौके के ऊपर और वक्त के ऊपर उनको इस्तेमाल किया जा सके। जैसा कि पिछली नशिस्त में बात मुकम्मल हुई थी कि दफन की हालत में, जैसे कि किसी काफिर को मुसलमान कब्रिस्तान में दफन किया जाए या मुसलमान को काफिर के कब्रिस्तान में दफन नहीं किया जा सकता, आपने बयान किया था। इस सूरत में जो आज का ये जो गुफ्तगू है और आज का जो सवाल है वो ये है कि अगर कोई ऐसा मसला हो जाए कि मैयत दफन शुदा हो और उसको किसी मसले के तहत बाहर निकालना हो, तो क्या ये जायज़ है? आगा सिस्तानी साहब की तरफ से क्या हुक्म है, ये बयान करते हैं आप। कुल्ली तौर पर जो इसका मसला है अहादीस से जो साबित है वो ये कि मोमिन को दफन करने के बाद नब्श क़ब्र यानी क़ब्र को खोद कर निकालना जायज़ नहीं होगा इख्तियारी सूरत में। अलबत्ता कुछ इजबारी और कुछ मजबूरी के ऐसे हालात बनते हैं कि जहाँ पर हम क़ब्र से मैयत को निकाल सकते हैं। इसके मुताल्लिक़ जो मसले हैं आयतुल्लाह अल-उज़्मा सिस्तानी दामत बरकातुहू की तौज़ीह में, उसमें आप फरमाते हैं कि अगर मैयत की क़ब्र खोद कर किसी दूसरे मुर्दे को इस क़ब्र में दफन करना चाहे तो ये जायज़ नहीं होगा। लेकिन अगर क़ब्र पुरानी हो गई हो और पहली मैयत का मुकम्मल निशान बाकी न रहा हो तो दफन कर सकते हैं। यानी जब तक ये एहतमाल है कि मैयत ठीक है, उसके अंदर गोश्त व पोस्त बाकी है, तब तक उस क़ब्र को नहीं खोदा जा सकता है और मुर्दे को नहीं निकाला जा सकता है। इसी तरह से मसला नंबर 613 में आप फरमाते हैं कि जो चीज़ मैयत से जुदा हो जाए, चाहे वो उसके बाल, नाखून या दाँत ही क्यों ना हो, उसे उसके साथ ही दफन किया जाए। और अगर जुदा होने वाली चीज़ें अगरचे वो दाँत, नाखून या बाल ही क्यों ना हो, मैयत को दफनाने के बाद मिलें तो एहतियात लाजिम की बिना पर उन्हें किसी दूसरी जगह दफन कर देना चाहिए। और दाँत और नाखून इंसान की ज़िंदगी में ही उससे जुदा हो जाएं तो उन्हें दफन करना मुस्तहब है। यानी बिल्कुल वाज़ेह है कि इंसान का जो बदन है वो उसके साथ दफन होगा, लेकिन अगर मैयत के दफन होने के बाद कुछ आज़ा ऐसे मिलते हैं जो दफन होने चाहिए, तो उस कब्र को दोबारा हम खोद कर नहीं दफन करेंगे, बल्कि उनके लिए एक दूसरी जगह तलाशी जाएगी और वहाँ दफन करेंगे। मसलन बम स्फोट हो गया, उसमें एक इंसान था, उसका पूरा चिथड़े हो गई बॉडी, अब कुछ हिस्सा उसका मिला और कुछ हिस्सा बाद में मिला। आसन तुम जितना हिस्सा फौरी तौर पर मिलेगा ये एक ज़मीन के नीचे उसको छुपाएंगे और ये उसकी कब्र करार पाएगा। और मिसाल के तौर पर 1 बरस के बाद, 6 महीने के बाद या कि कुछ अरसे के बाद कोई एक और हिस्सा मिल जाता है बदन का, तो हुक्म यही है कि उसको दफन करना होगा, लेकिन उस कब्र को नहीं खोला जाएगा। अच्छा, यहाँ पर एक सूरत और बदल जाए, अगर मान लीजिए किसी इंसान का, जिंदा इंसान का हाथ काट दिया जाता है, जहर फैल गया, हाथ काट दिया गया, अब इस सूरत में वो हाथ दफन किया गया, तो उसके लिए क्या कब्र हयाती ली जाएगी या उसको ऐसे ही दफन कर दिया जाएगा? नहीं, उसके लिए हुक्म यही है कि चूँकि अभी ख़ुद इंसान ज़िंदा है, लिहाजा मैयत के वो तमाम अहकाम उसके ऊपर जारी नहीं होंगे, लेकिन चूँकि मोमिन का ये एक हिस्सा है और मोहतरम है, लिहाजा इसको ज़मीन के नीचे छिपाना वाजिब होगा। अच्छा, तो उस तरीके से नहीं दफन किया जाएगा जैसे मैयत की शरायत होते हैं? नहीं, मैयत के हुक्म में नहीं है, क्योंकि अभी ये ज़िंदा का हाथ है। अच्छा, अगर दूसरा सवाल हम आपसे ये करेंगे
کہ پچھلی نشست میں آپ نے بیان کیا تھا کہ اگر والد مسلمان ہے اور جو اس کی زوجہ ہے وہ کافر ہے اور وہ حاملہ ہے تو اس کو قبلہ رخ نہ لٹا کر بلکہ اس کی پیٹھ جو ہے وہ اس طریقے سے لٹائی جائے گی قبر میں کہ اس کے بچے کا جو منہ ہو وہ قبلے کی طرف ہو، اس صورت میں کہ بچہ مرا ہوا ہو۔ لیکن یہاں پر اگر صورت بدل جائے، وہ بچہ زندہ ہو، تو کس طریقے سے کیا حکم ہے؟ احسنتم۔ حاملہ عورت کے احکام کے متعلق آغا سستانی دامت برکاتہ جو چند مسئلے پیش کرتے ہیں۔ مسئلہ نمبر 615، اگر کوئی بچہ ماں کے پیٹ میں مر جائے اور اس کا پیٹ میں رہنا ماں کی زندگی کے لیے خطرناک ہو تو چاہیے کہ اسے آسان ترین طریقے سے باہر نکالیں۔ ماں زندہ ہے، شکم میں جو بچہ ہے وہ دنیا سے جا چکا ہے اور اس کا رہنا ماں کے لیے مضر ہے، تو پھر آسان طریقے سے اس مردہ بدن کو، اس بچے کو باہر نکالا جائے گا۔ چنانچہ اگر اسے ٹکڑے ٹکڑے کرنے پر بھی مجبور ہو تو ایسا کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ آج کا میڈیکل سائنس کچھ ایسی دوائیں دیتا ہے جس سے وہ ماں کے شکم میں پل رہا بچہ جس میں اب جان نہیں ہے اس کو ٹکڑے کر کے باہر نکالا جاتا ہے، یعنی ایسا کر سکتے ہیں۔ لیکن چاہیے کہ اگر اس عورت کا شوہر اہل فن یعنی ماہر ہو تو بچے کو اس کے ذریعے باہر نکالیں، اور اگر یہ ممکن نہ ہو تو کسی اہل فن ماہر عورت کے ذریعے سے نکالیں، اور عورت کسی ایسے شخص سے رجوع کر سکتی ہے جو اس کام کو بہتر انجام دے سکے اور اس کی حالت کے لیے زیادہ مناسب ہو، اگرچہ وہ نامحرم ہی ہو۔ یہاں پر بالکل واضح ہے کہ اگر کچھ ایسا ہوتا ہے کہ ماں زندہ ہے اور بچہ شکم میں دنیا سے چلا جائے گا تو اس بچے کو بہرحال اس شکم سے نکالنا ہے۔ کون نکالے گا؟ اگر اس کا شوہر خود ڈاکٹر ہے تو وہ خود اس کام کو انجام دے گا، اگر شوہر ماہر نہیں ہے، ڈاکٹر نہیں ہے، نہیں کر سکتا ہے یہ کام، تو پھر یہ خاتون ڈاکٹرز کی طرف رجوع کریں گی، جو عورت یعنی لیڈی ڈاکٹرز کہلاتی ہیں، ان کی طرف رجوع کیا جائے گا اور وہ اس کام کو انجام دیں گے۔ لیکن اگر ایسی کوئی حالت ہے کہ شوہر بھی اہل فن نہیں ہے، کوئی خاتون ڈاکٹر بھی نہیں ہے، تو پھر نامحرم سے اس کام کو انجام دلوایا جائے گا، چونکہ یہ جو ماں ہے بہرحال اس کی زندگی محترم ہے اور اس کو بچانا ضروری ہوگا۔ اسی کے آگے اگر آپ غور فرمائیں تو مسئلہ نمبر 616 میں آپ فرماتے ہیں، برعکس ہو کہ اگر ماں مر جائے اور بچہ اس کے پیٹ میں زندہ ہو، اگرچہ اس بچے کے زندہ رہنے کی امید تھوڑے وقت کے لیے ہی ہو، تب بھی ضروری ہے کہ ہر اس جگہ کو چاک کریں جو بچے کی سلامتی کے لیے بہتر ہے، اور بچے کو باہر نکالیں اور پھر اس جگہ کو ٹانکے لگا دیں، اور اگر اس عمل کی بنا پر بچے کے مر جانے کا علم یا اطمینان ہو تو جائز نہیں ہے۔ یعنی ہم کو معلوم ہے کہ ماں دنیا سے جا چکی ہے، لیکن شکم میں جو بچہ ہے احتمال صرف دے رہے ہیں کہ وہ ہو سکتا ہے کہ زندہ ہو، صرف اس احتمال کی بنیاد پر شکم کو چاک کیا جائے گا اور بچے کو نکالا جائے گا۔ لیکن اگر یہ یقین ہو جائے کہ شکم میں بچہ بھی دنیا سے جا چکا ہے، یعنی اب اس کے اندر جان نہیں ہے، تو پھر اب اس کو باہر نہیں نکالا جائے گا بلکہ ماں کے ساتھ اس بچے کو دفن کر دیا جائے گا۔ تو کس صورت میں دفن کیا جائے گا؟ ماں کے احکام جاری ہوں گے کہ میت کا چہرہ قبلے کی طرف ہو۔ اچھا، یعنی کہ ماں کا چہرہ جو ہے قبلے کی طرف ہوگا۔ ابھی اس صورت میں آپ نے جو بیان کیا تھا، وہ کافرہ عورت تھی اور بچہ مسلمان تھا، یہاں ماں بھی مسلمان ہے، بچہ بھی مسلمان ہے، تو اب چونکہ اصل احکام جاری ہو رہے ہیں ماں کے اوپر، لہٰذا اس طریقے سے میت کو لٹائیں گے کہ اس کا چہرہ قبلے کی طرف ہوگا، اگرچہ اس بچے کا اس وقت چہرہ قبلے کی طرف نہ ہو کر پشت بیت اللہ ہوگا، اس میں کوئی حرج نہیں۔ جی آقا، بہت بہت شکریہ، وقت ہمارا ختم ہوا، انشاءاللہ کل کی نشست میں پھر حاضر ہوتا ہوں آپ کی خدمت میں ایک سوال اور لے کر، اور ناظرین کی طرف سے اور پوری ٹیم کی طرف سے ایک بار پھر شکریہ ادا کرتے ہیں آپ کا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ناظرین، یہ تھے حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا فیض عباس مشہدی صاحب قبلہ، جو کہ اس وقت ہم سے بات کر رہے ہیں جدید فقہی مسائل کے حوالے سے میت کے احکام میں، جس میں آج کی جو نشست تھی وہ مکمل ہوئی۔ انشاءاللہ کل پھر ایک سوال لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ اسے یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک کے شیئر کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ان جو پروگرامز ہیں ان کو غور فکر کے ساتھ سنیں، بچوں کو سنائیں، نوجوانوں کو سنائیں، خاص کر ان افراد کو سنائیں جن تک یہ بات نہیں پہنچ پاتی ہے کسی طریقے سے۔ اور آپ کے اذہان میں اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں بھی کر سکتے ہیں، اور اس جو نمبر آپ کے اسکرین پر چل رہا ہے اس پر بھی آپ نمبر پر ہمیں سوال کر سکتے ہیں۔ آپ کا جواب انشاءاللہ اسی پروگرام سے، جدید فقہی مسائل سے دیا جائے گا، جس میں آغا فیض عباس مشہدی صاحب قبلہ آپ کو جواب دیں گے یہاں سے، اور جس سے کہ آپ استفادہ کر سکیں گے۔ دیکھتے رہیے پروگرام جدید فقہی مسائل، میت کے حکام، آپ کا اپنا
میزبان زین رضوی پھر حاضر ہوتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.